अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो कशीदगी चल रही थी उसके बारे में। बिलाखिर रात को इस कशीदगी में कमी आई है और सीज़ फायर पे जो है वो एक मायदा हो गया है। अब देखते हैं कि इस मायदे की कौन कितनी पासदारी करता है। इस पे हम बात करते हैं आखिर हुआ क्या था और इसका बैकग्राउंड क्या है। चलें जी आगे चलते हैं और अपने व्लॉग के बारे में तफसील से बात करते हैं। आज से तकरीबन कोई 2 महीना पहले फिलग्राम एक जगह है जहाँ पे कुछ लोगों की अमवात हुई हैं और उनको बाकायदा मारा गया है, जिसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे डाला गया है कि पाकिस्तान ने इन लोगों को मारा है। वो मकबूजा कश्मीर में जगह आती है और पाकिस्तान का इससे कोई दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं था। इंडिया एक बहाना चाह रहा था कि किसी बहाने से हम पाकिस्तान पे अटैक कर सकें। इंडिया को ये मालूम नहीं था कि पाकिस्तान अपना का जो दिफाई सिस्टम है वो इतना मजबूत है कि हम किसी तरह से भी उन पे कब्ज़ा नहीं कर सकते। इंडिया के जो नापाक अज़ाइम है और जो मोदी की गवर्नमेंट है और वो RSS के साथ मिल के उनका जो एजेंडा चल रहा है, वो जो कुछ करना चाह रहे हैं पाकिस्तान और मुसलमानों के ख़िलाफ़ बिलखसूस, वो उनके अज़ाइम तो अब सब के सामने आ चुके हैं। बिलाखिर वो पाकिस्तान पे हमले की धमकियाँ देता रहा। आखिरकार उसने आज से 4-5 दिन पहले इंडियन जहाज़ आए, उन्होंने बावलपुर, मुजफ्फराबाद और पाकिस्तान के कुछ मज़ीद शहरों पे जो है वो अटैक किया, जिसके नतीजे में 3 मसाजिद भी शहीद हुई पंजाब और आज़ाद कश्मीर में, और 3 मसाजिद के साथ साथ 28 से 30 लोगों की शहादत भी हुई। जिसके बाद पाकिस्तानी अवाम और गवर्नमेंट में शदीद गम और गुस्सा था। पाकिस्तानी अफवाज पुरजोश थी इंडिया पे अटैक करने के लिए। पाकिस्तानी अफवाज ने भरपूर तैयारी के साथ इसका बदला लेने की ठान ली। फिर अगले दिन इंडियन ने तकरीबन 77 ड्रोन्स जो है वो पाकिस्तान में भेजे, जिनको गिरा दिया गया या वो उससे कोई खातिर खा नुकसान नहीं हुआ। चंद लोग जो ड्रोन्स इंडिया से आए वो पंजाब और इस्लामाबाद तक उनकी रेंज थी, तो उससे भी पाकिस्तान को कोई नुकसान नहीं हुआ। तो पाकिस्तानी जो DGI SPR हैं, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम इंडिया से बदला लेंगे और ऐसा बदला लेंगे कि इंडिया इसको सदियों याद रखेगा। इंडियन को फिर भी जो है वो इस चीज़ से, पाकिस्तान की धमकियों से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उन्होंने मजाक में लिया कि पाकिस्तान जो है वो इंडिया का कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता। फिर भी वो लाइन ऑफ कंट्रोल पे बाज ना आए और उन्होंने फायरिंग की कश्मीरी आबादी पे, कश्मीरी मुसलमानों पे, और जो अफवाज की बजाय जो लोकल आबादी थी, जो प्राइवेट लोग थे, उनके घरों पे फायरिंग हुई। कश्मीरी लोग भी शहीद हुए कुछ, और इसी तरह फिर आखिर पाकिस्तान ने बदला लेने की ठान ली। फिर बिलाखिर 10 मई सुबह नमाज फजर के टाइम पाकिस्तान ने अटैक का अपना जो फैसला था उस पर अमल दरामद करने का सोचा। उससे पहले इंडिया ने पाकिस्तान की जो नूर खान एयर बेस है चकलाला में, उस पर हमला किया, लेकिन उस पे भी उनको कोई खातिर खा कामयाबी नहीं मिली। इसके अलावा मुख्तलिफ एयर बेस पे उसने हमला करने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान ने उन सब को नाकाम बनाया। पाकिस्तानी अवाम जो थी उसमें जोश जज्बा था, जोश शहादत था। पाकिस्तानी अवाम में कोई डर खौफ नहीं था। वो चाहते थे कि इंडिया को सबक सिखाया जाए, हम मौत से नहीं डरते। लेकिन दूसरी तरफ अगर इंडिया में देखा जाए तो इतना खौफ था लोगों में। इंडिया ने पाकिस्तान के हमले के डर से अपनी जो उनकी इंटरनेशनल लीग थी IPL, जिसमें इंटरनेशनल प्लेयर्स खेल रहे थे, उसका मैच आधे में छोड़ के खिलाड़ियों को अपने अपने वतन रवाना किया कि कहीं पाकिस्तान के हमले से इनको कुछ नुकसान ना पहुंच सके। खैर, जब 10 मई की सुबह आई तो पाकिस्तानी जो अफवाज थी उन्होंने बॉर्डर पे और टैंकों के ज़रिए, और फिर जो पाकिस्तान की एयर फोर्स थी उसके जो जहाज़ थे उन्होंने भी
ایک ساتھ تقریباً انڈیا پہ حملہ کیا، اور فاتح 1 کے نام سے جو پاکستان کا میزائل تھا وہ انڈیا پہ داغا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو JF-17 تھنڈر طیارے تھے انڈین، کوئی 10 ایئر بیسز ہیں جن پہ انہوں نے اٹیک کیا اور ان کو مکمل تباہ کر دیا۔ اور اس سے پہلے جو پاکستان نے 5 پہلے دن جہاز انڈیا کے گرائے تھے، جس میں 3 رافیل طیارے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب انہوں نے ایئر بیسز پہ پاکستانی فورسز نے اٹیک کیا تو اس کے نتیجے میں انڈیا کے مزید طیارے وہاں پہ گرے اور ان کو شدید نقصان پہنچا۔ انڈیا پاکستان کے کل کے حملے کے بعد انڈیا میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ جو پاکستان کو کچھ بھی نہیں سمجھتے تھے، ہم ان کے آگے آدھا ملک بھی نہیں بنتے، ہماری آبادی ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، جتنے پاکستان میں ان کی آبادی ہے اس سے زیادہ تو انڈیا میں مسلمان ہیں۔ تو اس لیے پاکستانیوں نے جو بدلہ لیا وہ صرف ان کے فورسز کے جو جگہیں تھی، جو ان کی ڈیفنس کے ایئر ڈیفنس کی جگہیں تھی، وہاں پہ صرف اٹیک کیا، صرف فورسز پہ اٹیک کیا۔ عام پبلک آبادی پہ پاکستانی فوجوں نے اٹیک نہیں کیا، لیکن وہ پاکستان کو بار بار مجبور کر رہے تھے کہ وہ عام لوگوں پہ فائرنگ کر کے کہ یہ آئیں اور ہم ان سے لڑائی کریں اور ہم ان کا قصہ تمام کر دیں۔ کل کے پاکستان کے اٹیک کے بعد انڈیا میں اتنا خوف و ہراس پھیل گیا کہ مودی سرکار جو ہے وہ منتیں ترلوں پہ اتر آئی۔ اس نے انگلینڈ کو انوالو کیا، اس نے امریکہ کو انوالو کیا، اس نے چائنا کو انوالو کیا، اس نے کہا کہ ہاں ہماری پاکستان سے سلو کروا دے، ہم ان سے نہیں لڑ سکتے، ہمارے اتنے ارب ڈالر کا نقصان ہو گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو اس کے بعد پاکستان بھی جنگ نہیں چاہتا تھا، پاکستان پہ جو حملہ کیا پاکستان نے اس کا صرف ان کو جواب دیا، پاکستان نے صرف ان کو جواب دیا اس کا، لیکن وہ جواب اتنا تگڑا تھا کہ انڈیا کی بالکل بس ہو گئی۔ پھر اب بالآخر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے امریکن صدر، اس نے یہ کہنے پر دونوں کے درمیان سیز فائر ہوا، پاکستان کا نقصان بھی ہوا اور انڈیا کا نقصان بہت زیادہ ہوا۔ جنگیں جو ہوتی ہیں وہ ایک اچھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے دشمنی اپنی جگہ ہے، لیکن انڈیا اپنے اونچے ہٹکنوں سے باز نہیں آ رہا ابھی بھی۔ رات کو بھی اس نے سیز فائر کا جو ہے وہ معاہدہ توڑ کے کشمیری آبادی پہ فائرنگ کی، بلا اشتعال فائرنگ کی۔ کشمیری لوگوں میں تھوڑا سا خوف و ہراس تھا، لیکن ان کا جذبہ تھا، وہ ڈرتے نہیں ہیں ان سے، اتنے عرصے سے ان لوگوں کو فیس کر رہے ہیں۔ تو اسلام بھی جو ہے وہ لڑائی کی اجازت نہیں دیتا، وہ کہتا ہے کہ آپ سلو کر لیں، لیکن جب آپ کوئی آ کے آپ کو مارے تو آپ اس کا بدلہ ضرور لیں۔ اسی طرح پاکستان نے بھی جو کل آپریشن کیا اس کی بنیاد ایسی رکھی کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جاؤ، اور ایک بہت زبردست بیانیہ پاکستان لے کے کل ان سے بدلہ لیا، اور ہم یہی بدلہ چاہتے تھے کہ انڈین عوام کو اور انڈین فورسز کو، انڈین گورنمنٹ خاص طور پہ مودی کو ایک سبق ملے کہ پاکستان سے پنگا لینا اتنا آسان نہیں ہے۔ اور اس کی مثال آج سارے نیوز پیپر، انٹرنیشنل نیوز پیپر اور انٹرنیشنل میڈیا پہ دیکھیں کہ پاکستان کا جو گراف تھا کہ پاکستانی عوام قرضہ لیتے ہیں، وہ دوسروں کے ٹکڑے پہ پلتے ہیں، لیکن پاکستان نے اپنا ڈیفنس سسٹم اور فورسز کو اتنا سٹرونگ بنا لیا ہے کہ اب مجھے امید نہیں ہے کہ کوئی بھی ملک پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ سکے گا۔ ہماری آپس کی لڑائیاں، آپس کی سیاست جو ہے پاکستانی عوام کی، وہ ایک طرف ہے، مزید کوشش کی جاتی ہے پاکستانی عوام کو آپس میں لڑانے کی، لیکن وہ ایک طرف۔ لیکن جب بات آتی ہے ملک کی، وطن کی، پاکستان کی، سبز جھنڈے کی، کلمہ طیبہ کی، تو پوری عوام یکجان ہو کے پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ یہاں پہ ہی ہم اپنے ولاگ کا اینڈ کرتے ہیں، اور مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور پاکستانی عوام کے لیے دعا کیجئے، پاکستانی فورسز کے لیے دعا کیجئے، اور ہم آپ سے یہاں پہ اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔